न ढाए तो क्या करे, उसे क्या खबर के वफा है क्या, वो सितम न ढाए तो क्या करे, उसे क्या खबर के वफा है क्या, तू उसी को प्यार करे क्यों, ये करीम तुझको हुआ है क्या। दोनों सेशन सदारत आ रहे, उनको बुला लो, फिर इनकी नात पढ़ने लगा दो, ठीक है। तुझे संग दिल ये पता है क्या, कि दुखे दिलों की सदा है क्या, तुझे संग दिल ये पता है क्या, कि दुखे दिलों की सदा है क्या, कभी चोट तूने भी खाई है, कभी चोट तूने भी खाई है, कभी दिल भी तेरा दुखा है क्या, तुझे संग दिल ये पता है क्या। तो रही से शहर सितम गरा, मैं गदाए कूचे आशिका, तो रही से शहर सितम गरा, मैं गदाए कूचे आशिका, तू अमीर है तो बता मुझे, तू अमीर है तो बता मुझे, मैं गरीब हूँ तो बुरा है क्या, तुझे संग दिल ये पता है क्या। तू जफा में मस्त है रोज व शब, मैं कफन बदोश गज़ल बलब, तू जफा में मस्त है रोज व शब, मैं कफन बदोश गज़ल बलब, तेरे रोबे हुस्न से चुप है सब, मैं भी चुप रहूं तो मजा है क्या, तुझे संग दिल ये पता है क्या। इख्तिसार के साथ आखिरी शेर मुलाहिजा फरमाएं। अभी तेरा दौर शबाब है, अभी क्या हिसाब किताब है, अभी तेरा दौर शबाब है, अभी क्या हिसाब किताब है, अभी क्या ना होगा जहान में, अभी क्या ना होगा जहान में, अभी इस जहां में हुआ है क्या, वो सितम न ढाए तो क्या करे, उसे क्या खबर के वफा है क्या, तू उसी को प्यार करे क्यों, ये करीम तुझको हुआ है क्या। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं दोबारा ऐलान किए देता हूँ कि जो हजरात सेमिनार हॉल के बाहर है, चाहे वो मेहमानान हो कि वो स्टेज पर आए और बातें बात पेश करें। मोहम्मद अब्दुल गफ्फार मुतअल्लिम एम.ए. सालेहपुर।
میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ آج کے ہمارے اس جلسے کے کوہ روا میرے کارواں جن کی صدارت میں اجلاس منعقد ہونے جا رہا ہے پروفیسر جاوید اقبال صاحب شعبہ اردو شیواجی کالج ہنگولی، اسی طرح ڈاکٹر انور الدین صدر شعبہ اردو گورنمنٹ ڈگری کالج فار ویمن حیدرآباد سے ادباً التماس کرتا ہوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں۔ اسی طرح مہمانان اکرام سے بھی گزارش ہے کہ وہ جلد سیمینار ہال میں تشریف لے کر آئیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صاحب نہ صرف ایک فلمی شہر تھے بلکہ ان کا ادبی مقام و مرتبہ بھی بہت بلند تھا۔ فلمی دنیا سے وابستہ سے قبل وہ ایک بڑے شاعر کے طور پر جانے جاتے تھے۔ رب عالم کی نظر میں وہ مکرم ہو گئے، وہ مکرم ہو گئے۔ رب عالم کی نظر میں وہ مکرم ہو گئے، وہ مکرم ہو گئے۔ رب عالم کی نظر میں رب عالم کی نظر میں وہ مکرم ہو گئے، وہ مکرم ہو گئے۔ جو رسول دو جہاں کے زیر پرچم ہو گئے، زیر پرچم ہو گئے۔ جو رسول دو جہاں کے زیر پرچم ہو گئے، زیر پرچم ہو گئے۔ ان کو جیسے ہی پیام حق سنایا آپ نے، حق سنایا آپ نے۔ ان کو جیسے ہی پیام ان کو جیسے ہی پیام حق سنایا آپ نے، حق سنایا آپ نے۔ دشمنان دین کے سر خود بخود خم ہو گئے، خود بخود خم ہو گئے۔ دشمنان دین کے سر خود بخود خم ہو گئے، خود بخود خم ہو گئے۔ کیا مبارک ذات ہے اللہ اکبر آپ کی، اللہ اکبر آپ کی۔ کیا مبارک ذات ہے، کیا مبارک ذات ہے اللہ اکبر آپ کی، اللہ اکبر آپ کی۔ آپ کی آمد سے روشن دونوں عالم ہو گئے، دونوں عالم ہو گئے۔ آپ کی آمد سے روشن دونوں عالم ہو گئے، دونوں عالم ہو گئے۔ جو رسول
परचम हो गए, जेर परचम हो गए। और एक नातिया कलाम के 2-3 अशआर समाअत करें। कितना बड़ा खुदा ने ये एहसान कर दिया, एहसान कर दिया। कितना बड़ा खुदा ने ये एहसान कर दिया, एहसान कर दिया। कितना बड़ा खुदा ने, कितना बड़ा खुदा ने एहसान कर दिया, एहसान कर दिया। मेरे नबी को नबियों का सुल्तान कर दिया, सुल्तान कर दिया। मेरे नबी को नबियों का सुल्तान कर दिया, सुल्तान कर दिया। क्या है नबी की शान है, कैसा ये मर्तबा, कैसा ये मर्तबा। क्या है नबी की शान, क्या है नबी की शान है, कैसा ये मर्तबा, कैसा ये मर्तबा। जिब्रील को भी आपका दरबान कर दिया, दरबान कर दिया। मेरे नबी को नबियों का सुल्तान कर दिया, सुल्तान कर दिया। बाजुए हैदरी ने वो खैबर उखाड़ कर, वो खैबर उखाड़ कर। बाजुए हैदरी ने, बाजुए हैदरी ने वो खैबर उखाड़ कर, वो खैबर उखाड़ कर। अल्लाह के दुश्मनों को भी हैरान कर दिया, हैरान कर दिया। अल्लाह के दुश्मनों को भी हैरान कर दिया, हैरान कर दिया। नाते पाक का आखिरी शेर। हजरत उमर का देखिए ईमानी वलवला, ईमानी वलवला। हजरत उमर का देखिए, हजरत उमर का देखिए ईमानी वलवला, ईमानी वलवला। होगी नमाज काबे में ऐलान कर दिया, ऐलान कर दिया। कितना बड़ा खुदा ने ये एहसान कर दिया, एहसान कर दिया। मेरे नबी को नबियों का सुल्तान कर दिया, सुल्तान कर दिया। अस्सलाम वालेकुम। माशाअल्लाह, ये थे मोहम्मद अब्दुल गफ्फार मुतअल्लिम साल अव्वल, जो हमारे सामने नाते पाक पेश कर रहे थे। जिस वक्त ये नाते पाक गुनगुना रहे थे, मेरे ज़हन और दिमाग में एक शेर गर्दिश कर रहा था कि किसी शायर ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूब तारीफात करने की कोशिश की। आखिर में वो ये शेर कहने पर मजबूर हो गया, कलम मेरा कासिर, जुबा मेरी आजिज, मोहम्मद की अजमत बताऊं मैं कैसे।
قلم میرا قاصر زباں میری عاجز، محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے، ہے محبوب رب امام الرسل وہ فضائل مکمل سناؤں میں کیسے۔ محترم سامعین کرام، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ اردو ادب وہ گوشہ حیات ہے جو انسان کی زندگی، اس کے کردار اور اس کے ماحول، معاشرت، معاملات اور زندگی کے مختلف شعبوں میں اپنی اثر انگیزی میں نمایاں کردار ادا کرتا ہے، اور اس کا ایک بازو اور ایک پہلو اردو شاعری بھی ہے۔ اگر اردو نثر نے اردو ادب کو ترقی دلانے میں کوشش کی ہے اور اس کو ترقی دلانے کے لیے کوشاں رہا ہے، تو وہی اردو شاعری نے اس کو بام عروج تک پہنچایا ہے، کیونکہ بسا اوقات اشعار وہ کردار ادا کر دیتے ہیں جو ایک طویل نثر ادا نہیں کر سکتی، اور ہر دور میں حالات کے تھپیڑوں نے اس کے اندر مختلف رجحانات پیدا کیے ہیں، اور آزادی کے بعد اس میں مزید رجحانات پیدا ہوئے ہیں، کیونکہ آزادی کی جنگوں اور اس کے بعد کے حالات نے، سیاست نے، غریبوں کی بے بسی نے، سرمایہ داری نے، جدید نظام زندگی نے، جدید طرز حیات نے اردو شاعری کو مختلف مواد فراہم کیے ہیں۔ وہ کیا رجحانات ہیں، اس کو ہم آج کے ہمارے سیمینار میں مقالہ نگاروں، مختلف ڈاکٹرز، ریسرچ اسکالرز اور دیگر افراد کی زبانی سننے جا رہے ہیں۔ محترم سامعین کرام، آپ اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر مراٹھواڑہ کا یہ شعبہ اردو آج اپنی 25ویں سالگرہ منانے جا رہا ہے۔ اسی کے زیر اہتمام ایک روزہ قومی سیمینار اردو شاعری کے بدلتے رجحانات آزادی کے بعد اس عنوان سے منعقد ہونے جا رہا ہے، اور یہ آج کا اس کا تیسرا اجلاس ہے۔ معزز سامعین گرامی، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ جب بھی کوئی اجلاس منعقد کیا جاتا ہے اور جب بھی کوئی پروگرام منعقد کیا جاتا ہے تو اس کا کوئی نہ کوئی روح روا، میر کاروا ہوا کرتا ہے۔ اس کی سرپرستی اور زیر صدارت میں یہ اجلاس اختتام پذیر ہوتا ہے۔ آج کے ہمارے اس اجلاس کے صدر محترم، جن کا میں نام لینے جا رہا ہوں، پروفیسر جاوید اقبال صاحب، شعبہ اردو، شیواجی کالج ہنگولی، اور اسی طرح دوسرے صدر ڈاکٹر انور الدین صاحب، صدر شعبہ اردو، گورنمنٹ ڈگری کالج فار ویمن حیدرآباد ہیں۔ میں دونوں ہی حضرات سے ادباً التماس کرتا ہوں کہ وہ اجلاس کی کارروائی آگے بڑھانے کی اجازت مرمت فرمائیں۔ نگاہ بلند سخن دل نواز جا پرسوز، نگاہ بلند سخن دل نواز جا پرسوز، یہی رخت سفر ہے میرے کارواں کے لیے۔ اور اسی طرح ایک شعر بھی ان کی نظر ہے، پھول گل شمع و قمر سارے ہی تھے، پھول گل شمس و قمر سارے ہی تھے، پر ہمیں ان میں تم ہی بھائے ہیں۔ میں صدر جلسہ کی اجازت کے بعد اب بلا کسی تاخیر کے مقالوں کا سلسلہ آگے بڑھانے کے لیے روا دوا ہو رہا ہوں، لہٰذا آج کے ہمارے اس تیسرے اجلاس کے سب سے پہلے مقالہ نگار میں انہیں دعوت دینے جا رہا ہوں ڈاکٹر صدیقی نسرین فرد صاحبہ کو کہ وہ اسٹیج پر آئے اور اپنا مقالہ پیش کریں۔ اس سیمینار کے مہمانان، طلباء و طالبات، ریسرچ اسکالرز، اساتذہ اکرام، السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ڈاکٹر صدیقی نسرین فرحت، اسسٹنٹ پروفیسر، یوگیشوری سینئر کالج امبا جوگئی۔ میرا موضوع ہے ملک کی آزادی اور اردو نظم۔ اردو ادب میں اصناف شاعری میں نظم کو ایک نہایت خصوصی اہمیت حاصل ہے۔ عام اصطلاح میں نظم سے مراد شاعری ہے، اصناف اور اسالیب ہے جن میں کسی خاص موضوع پر ربط کے ساتھ اظہار خیال کیا گیا ہو۔ اس اعتبار سے غزل کے علاوہ اردو شاعری کی بیشتر نمائندہ اصناف مثلاً قصیدہ، مثنوی، رباعی وغیرہ اس کے دائرے میں آ جاتی ہے۔ قدیم کلاسیکی اصناف کی اپنی روایات، اصول اور اپنی تاریخ ہے۔ ان میں سے اکثر کچھ خاص موضوعات کے لیے مخصوص ہیں اور اپنے زمانے کے مخصوص حالات میں
इनको मकबूलियत हासिल हुई है। मौजू से क़ता नज़र हैयत यानी मिसरों और बंदों की तरबियत के एतबार से दौर क़दीम नज़्म के कुछ ख़ास असालीब का रिवाज रहा है। मिसाल के तौर पर मुसद्दस, मुखम्मस, तरजीह, बंद वगैरह इन क़दीम असनाफ और असालीब नज़्म के फ़नी आदाब व उसूल इतने सख्त थे कि इनमें किसी शायर को इस्लाह व तरमीम करने की जुर्रत नहीं हुई थी और बिलउमूम वो इन रिवायत और ज़ाब्तों के पाबंद रहकर भी तबाज़माई करते थे। जब जिंदगी और ज़माने ने करवट बदली तो मुल्क में नए हालात और नए मसाइल पैदा हुए। सियासी, समाजी, तालीमी, तहजीबी मैदान में नई तब्दीलियाँ रूनुमा हुई और नए ख्यालात आम हुए तो उर्दू नज़्म रिवायती असालीब में भी तब्दीली की ज़रूरत महसूस हुई। इस तरह नज़्म जदीद का आगाज़ हुआ। नज़्म जदीद के क़दीम असनाफ और असालीब में इन तमाम फ़नी ज़ाब्तों को पाबंदी के साथ तबाज़माई की, लेकिन इनकी बतदरीज कम हो गई और नज़्म जदीद की मकबूलियत बढ़ती गई। मौजू या नफ्स ख्याल के एतबार से नज़्म जदीद इस नज़्म को कहते हैं जिसमें दौर जदीद की ज़िंदगी के मसाइल, ख्यालात, जज्बात, एहसासात की तर्जुमानी की गई हो। फ़नी साख्त के एतबार से जदीद नज़्म कही जाएगी जिसमें शायर ने अपनी शायरी की क़दीम असनाफ में बंधे के ज़ाब्तों का पाबंद न रहकर किसी मसले और मानूस या नई अछूती हैयत में अपने तजुर्बात और ख्यालात को रब्त व तसलसल के साथ पेश किया हो। इसी तरह जदीद नज़्म को फ़नी साख्त के एतबार से 3 हिस्सों में तकसीम किया जाता है। नंबर 1, फ़नी एतबार से नज़्म जदीद वो है जो हैयत के एतबार से जिनमें रिवायत, संत या असलूब, नज़्म मसलन मसनवी, मुसद्दस, मुखम्मस, क़ता वगैरह की तक़लीद की गई हो। नंबर 2, ऐसी नज़्म जिसमें मिसरों, बंदों और क़वाफ़ी तरतीब का एक नया अछूता इल्तिज़ाम हो, यानी हैयत के एतबार से जो क्लासिकी असालीब नज़्म से मुख्तलिफ हो लेकिन जिनमें औज़ान और क़वाफ़ी के मरूजा उसूलों की पाबंदी की गई हो। नंबर 3, ऐसी नज़्म जो सिर्फ काफ़िया और रतीब की पाबंदी से आज़ाद हैं लेकिन जिनमें इब्तिदा से आखिर तक हर मिसरे में वज़न के तकाज़ों को पूरी पाबंदी की गई है। इस किस्म के नज़्मों को नज़्म और या नज़्म बेकाफिया कहा गया है। ऐसी नज़्म जो वज़न और काफिये की रिवायती ज़ाब्तों से अक्सर आज़ाद हैं, इस किस्म की नज़्मों को नज़्म आज़ाद कहा गया है। जदीद उर्दू नज़्म के आगाज़ और इर्तिक़ा के सिलसिले में पंजाब के एक अंग्रेज़ ओहदेदार कर्नल हॉलराइट और मोहम्मद हुसैन आज़ाद की कोशिशों का जिक्र करना ज़रूरी है। इनकी तहरीक से लाहौर में 1874 ईस्वी में अंजुमन पंजाब के ज़ेर एहतमाम मुशायरे की जगह में जिस किस्म के मनाज़िमे का आगाज़ हुआ वो उर्दू तारीख में संग मैल की हैसियत रखता है। मोहम्मद हुसैन आज़ाद जलसों में गज़ल के बजाय नज़्म या कलाम मौज़ून की तरोज के सिलसिले में जो ख्याल अफरोज़ तकरीरें की, उन्होंने इस ज़माने के नए शोरा को मुतासिर किया। न सिर्फ ये कि अंजुमन के जलसों में मुख्तलिफ मौज़ूआत पर नज़में पढ़ी जाने लगी, बल्कि अखबारात और रसाइल में भी मौज़ूआती नज़्म शाये होने लगी। पहली जंग अज़ीम के बाद सारे हिंदुस्तान में सियासी बेदारी के आसार पैदा हो रहे थे। 1917 ईस्वी में रूस में इश्तराकी इनकलाब की कामयाबी से गोया दुनिया में मेहनत कश तबके के इक़्तिदार का सूरज तुलू हुआ था। मग़रिब की जमहूरी फिक्र और समाजी और साइंसी उलूम की तरूज और इशाअत से भी नौजवान मुतासिर हो रहे थे। अलगर्ज़ आज़ादी, जमहूरियत, समाजी इंसाफ, फन अदब, इश्क व मोहब्बत के तसव्वुरात लेकर आज एक नया ज़हन, नया एहसास, नया शऊर तुलू हो रहा था। इन नौजवानों में वतन परस्ती का जज्बा, कौमी जज्बा उभर रहे थे। नौजवान शोरा में वतन परस्ती की नज़में लिखी जिनमें जोश मलियाबादी, समिया हफीज, सागर निज़ामी, एहसान दानिश जैसे शायर थे जो मग़रिबी शोरा अदब से निस्बतन बेगाना रहकर नज़्म को कौमी जज्बात और ख्यालात से हम आहंग बना रहे थे। दूसरी जानिब अब्दुर्रहमान बैजनूरी, अज़मतुल्लाह खान, अख्तर शिरानी, तज़दीक़ हुसैन, खालिद, डॉक्टर तासीर थे जो मग़रिबी फ़िक्र व फ़न से मुतासिर होकर नज़्म को
जज्बा एहसास और शेरी तजुर्बात को अछूते सांचों में ढाल रहे थे। इस दौर में नज्म एक तरफ कौमी जिंदगी की कौमी करवटों और दूसरी तरफ फर्द के बदलते हुए किरदार का आयनादार बन गई थी। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है बाजुए कितना बाजुए कातिल में है। 1857 के जदीद उर्दू शायरी का दौर शुरू हुआ। जदीद शायरी उर्दू शेर और अदब में तवानाई पैदा की। इस दौर में गजल पर सबसे ज्यादा जवाल आया, मगर किस दौर में नेचुरल शायरी का रिवाज भी हुआ। जदीद शोरा ने उर्दू जबान की नाकाबिल फरामोश खिदमत की। आजाद, हादी, सुरूर, शिबली, इस्माइल, अकबर, नजीर, इकबाल इस जदीद शायरी के दौर के बेहतरीन शोरा हुए हैं। एक हकीकत यह भी है कि जदीद नज्म के बानी हादी हैं। इनके कलाम में जदीद नज्म की इम्तियाजी खुसूसियत मौजूद है। इनकी नज़में हक़ायक़ और वाक़ियात पर मबनी हैं। इनके यहाँ सच्ची और खरी हकीकत निगारी मिलती है। हाली को उर्दू का पहला हिंदुस्तानी नज़्मगो शायर कहा जाता है। इनके बेशुमार नज़में ऐसी हैं जिनमें उन्होंने फितरत की अक्कासी की है। उन्होंने काफ़ी तादाद में तरबिया और निशास्तिया नज़में लिखी हैं। आह ऐ उरूस हुब्बे वतन मेरे बर में, आंखें तेरी तलाश में है महू जुस्तजू। हुब्बुल वतनी और उर्दू शायरी। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुलें हैं इसकी ये गुलसिता हमारा। मुल्क की आज़ादी में उर्दू शायरी की खिदमत काबिल तारीफ है। उर्दू अदब में हुब्बुल वतनी का तस्वुर इतना ही जरूरी है। उर्दू का अदबी सरमाया हुब्बुल वतनी और मुल्क से मोहब्बत दोस्ती के जज्बात से मालामाल है। 20वीं सदी के आगाज में तहरीक आज़ादी के असरात नुमायां थे। तरक्की पसंद शोरा ने जब हुब्बुल वतनी की नज़में लिखी, जिनमें अल्लामा इकबाल की नज़्म हिंदुस्तानी बच्चों का गीत, खाली की नज़्म हुब्बुल वतन, इस्माइल मिर्ठी की नज़्म वतन का राग, मखदूम मोहिउद्दीन की नज़्म आज़ादी वतन, फैज़ अहमद फैज़ की नज़्म निसार तेरी गलियों में, जोश मलियाबादी की नज़्म शिकत जिंदा का ख्वाब, इसरारुल हक मजाज की नज़्म नौजवान से, अली सरदार जाफरी की नज़्म उठो नौजवानों, जावेद अख्तर की नज़्म 15 अगस्त, पंडित ब्रज नारायण चकबस की नज़्म खाके हिंद, बर्क दहलवी की नज़्म हिंदुस्तान के जाबाज सिपाही, सरूर जहां आबादी की नज़्म गुलजार वतन, गजनफर की नज़्म खूबसूरत है मेरा वतन, तलूक चंद की नज़्म खुशबू वतन जैसे उर्दू अदब के अजीम शोरा ने आज़ादी की उमंग को अपने शायरी में उजागर करके नाराए इनकलाब को बुलंद किया। इनकलाबी शोरा ने अपने कलम से हुब्बुल वतनी की नज़में लिखकर इत्तेहाद के पैगाम को आम किया और आज़ादी के बाद के मुजाहिदों की हौसला अफजाई की। इस तरह से उर्दू अदब में हुब्बुल वतनी की शायरी को खूब सराहा गया। जज़ाकल्लाह। तमाम मकाला निगारों से गुजारिश की जाती है कि अपने मकालों को इख्तिसार से पेश करें। इनके बाद मैं डॉक्टर नाज़नीन सुल्ताना साहिबा को दावत देता हूँ कि वो माइक पर आए और अपना मकाला पेश करें। डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी औरंगाबाद के शोबे उर्दू की जानिब से मुनक़िदा एक रोज़ा सेमिनार उर्दू शायरी के बदलते रुझानात आज़ादी के बाद, इस जलसे के इस इजलास के सदर और तमाम सामीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे मिखाले का उन्वान है हिमायत अली शायर की शायरी और उनकी तन्हाइयाँ। महाराष्ट्र का इलाका सदियों से अदब का गहवारा रहा है। महाराष्ट्र को ये भी फौकियत हासिल है कि यहाँ उर्दू अदब के सफ़े अव्वल के कलमकार मौजूद है। शहर औरंगाबाद फरिश्ता बुनियाद माजी से लेकर आज तक मुख्तलिफ उलूम व फ़नून का गहवारा और शोरा व अदब का मिस्कीन रहा है। इस शहर ने माजी से लेकर आज तक हर शोबे हयात में अपनी मरकज़ी अहमियत को बरकरार रखा। शहर औरंगाबाद हमेशा से उर्दू की ज़रख़े ज़मीन रहा है, जिसकी वजह से इस शहर को उर्दू का आंगन भी कहा जाता है। औरंगाबाद इब्तिदा से ही इल्म फन का गहवारा रहा है। जहाँ तक बात आती है शायरी की, तो सिराज और वली ने औरंगाबाद को अपनी शायरी से न सिर्फ सैराब किया बल्कि अपने कलाम से दूसरों को भी मुतासिर किया। वली और सिराज उर्दू अदब में सगे की हैसियत रखते हैं। सिराज की वफात के बाद भी दक्कन में शायरी की रिवायत रही, जो अदब का बेशतर सरमाया है।
اس دور کے طویل عرصے کے بعد اورنگ آباد کی سرزمین سے ایک شاعر اٹھا اور اس نے ولی اور سراج کے بعد اپنے آپ کو پیش کیا، وہ ہے سکندر علی وجد۔ یہ شعر ملاحظہ فرمائیے جو وجد کی آمد کی عکاسی کرتا ہے۔ 200 برس میں وجد سراج وہ ولی کے بعد 200 برس میں وجد سراج وہ ولی کے بعد اٹھے ہیں جھومتے ہوئے خاک کے دکن سے ہم۔ بہرحال اورنگ آباد کبھی بھی ادیبوں اور شاعروں سے خالی نہیں رہا۔ ہر دور میں ادب نے ترقی کی اور انشاءاللہ آگے بھی ہمارے شہر اورنگ آباد سے نئے ادیب، نئے خالقہ، شاعر، تنقید نگار سامنے آئیں گے۔ اس سرزمین اورنگ آباد سے ایک جانا مانا نام حمایت علی شاعر کا بھی ہے۔ حمایت علی شاعر 14 جولائی 1926 اورنگ آباد مہاراشٹر میں ان کی ولادت ہوئی۔ ان کا تعلق سعادت گھرانے سے تھا۔ ان کے گھر کا ماحول دینی ماحول تھا۔ حمایت علی شاعر کے خاندان کو انعامدار خاندان بھی کہا جاتا تھا، کیونکہ ان کے آبا و اجداد کو بادشاہ کے دور میں زمینیں بطور انعام میسر ہوئی تھی۔ کیونکہ ان کا ماحول دینی و مذہبی تھا، اس کا انداز حمایت علی شاعر کے اس شعر سے ہوتا ہے۔ ملاحظہ فرمائیے، میں جس گھرانے کا ہوں مذہبی تھا بہت، طریقاتی بھی تھا لیکن شریعتی تھا بہت۔ انسان کو شروعات سے ہی کسی نہ کسی شعبے میں دلچسپی ہوتی ہے، چاہے وہ میدان پڑھائی کا ہو یا کھیل کا۔ ویسے تو حمایت علی شاعر کو بچپن سے ہی شاعری کا شوق تھا۔ ہو سکتا ہے یہ شوق ان کی دوستی سے ہوا ہو، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ ان کے جو دوست و احباب تھے انہیں بھی شاعری کا شوق تھا۔ شاعری ایک الگ چیز ہے اور پڑھائی ایک الگ چیز۔ شاید یہی وجہ ہوں گی کہ حمایت علی شاعر جو میٹرک کے امتحان میں ناکام ہوئے، کیونکہ شاعری پر ان کی توجہ مرکوز تھی۔ حمایت علی شاعر کی ادبی زندگی کے آغاز کے تعلق سے وہ خود کہتے ہیں، رقم طراز ہے کہ میری ادبی زندگی کا آغاز 1945 میں ہوا۔ پہلے مضامین اور افسانے لکھے اور بعد میں شاعری کی۔ حمایت علی شاعر کی ابتدائی تعلیم اورنگ آباد سے ہی ہوئی۔ انہوں نے BA عثمانیہ یونیورسٹی حیدرآباد سے کیا۔ کہتے ہیں کہ حمایت علی شاعر ایک ضدی مزاج کے مالک تھے اور بغاوت بھی ان کے اندر موجود تھی۔ ان کی ضد اور بغاوت کا ہی نتیجہ تھا کہ ان کی شادی معراج نصیب سے ہوئی۔ حمایت علی شاعر جو تعلیم سے زیادہ منسلک نہیں ہو پائے، لیکن انہوں نے اپنی اولادوں کو تعلیم دلوائی۔ وہ کہتے ہیں کہ بس ایک کام کیا ہم نے زندگی بھر میں تمام بچے ہیں تعلیم یافتہ گھر میں۔ حمایت علی شاعر کی تصنیف میں آگ کا پھول، شکست آرزو، مٹی کا قرض، تشنگی کا سفر، ہر روشنی، دو چراغ محفل جو مختلف شعراء کی کلام کا مجموعہ ہے، عقیدت کا سفر، آئینے در آئینہ جو ان کی سوانح عمری پر مشتمل ہے، ہم کی آواز تجھ کو معلوم نہیں جس میں فلمی نغمات ہے، کھلتے کنول سے لوگ جو دکنی شعراء کا تذکرہ اس میں بیان کیا گیا ہے، اور محبتوں کے سفیر وغیرہ شامل ہے۔ حمایت علی شاعر کے تعلق سے ڈاکٹر قاضی نوید رقم طراز ہے کہ حمایت علی شاعر کی زندگی پر کارل مارکس کے نظریات کا بڑا گہرا اثر ہوا۔ ترقی پسندی نے ان کے مزاج میں باغیانہ عناصر کو فروغ دیا۔ حمایت علی شاعر مذہبی آدمی نہیں تھے، مگر کہا جاتا ہے کہ وہ مذہب سے دور بھی نہیں تھے۔ ہمدردی، دردمندی، دوستوں سے محبت، ان کے مسائل کو اپنے مسائل سمجھنا، بزرگوں کا احترام، مہمانوں کا اکرام وغیرہ ان میں موجود تھا۔ ایک اور خوبی ان کی یہ بھی تھی کہ انہوں نے اپنے افکار کو کبھی شخصیت میں نہیں الجھایا۔ ان کی طبیعت میں صبر تحمل بھی موجود تھا۔ ان کی شخصیت کے تعلق سے ان کی بیگم معراج نسیم کہتی ہے کہ بعض اوقات پہلی نظر میں کوئی شخصیت بڑی پرکشش نظر آتی ہے، مگر دوبارہ ملنے پر اس کا سحر ٹوٹ جاتا ہے۔ مگر شاعر صاحب کی شخصیت ایسی نہیں ہے، وہ بہت اچھے باپ ہے، بہت اچھے شوہر بھی ہے۔ شاعر صاحب بڑی گمبھیر شخصیت کے مالک ہے۔ حمایت علی شاعر نے جہاں اپنی شاعری میں کلاسیکیت کو اپنایا تو وہاں انہوں نے جدیدیت کو بھی ترجیح دی تھی۔ آگ کا پھول حمایت علی شاعر کا پہلا شعری مجموعہ ہے جو 1956 میں منظر عام پر آیا۔ اس مجموعے کو انہوں نے اپنے والد صاحب سید تراب علی کے نام کیا ہے۔ وہ لکھتے ہیں، اس ابر کو بھی اڑا لے گئی یہ تیز ہوا، اس ابر کو بھی اڑا لے گئی یہ تیز ہوا، جو میرے سر پہ رہا دست مہرباں کی طرح۔ آگ کا پھول عنوان سے ہی واضح ہوتا ہے کہ شاعر کس قدر غمگین ہے، اور ان کے اشعار کے مطالعے سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ شاید حمایت علی شاعر کو زندگی سے کئی شکایتیں تھیں۔ پہلی شکایت تو فکر معاش کی تھی۔ ظاہر سی بات ہے،
اس کی وضاحت ان کے شعر سے ہوتی ہے. فکر معاش کھا گئی دل کی ہر ایک امنگ کو، فکر معاش کھا گئی دل کی ہر ایک امنگ کو، جائے تو لے کے جائے کیا حسن کی بارگاہ میں. حمایت علی شاعر کی نظموں میں شدید تنہائیاں کی کیفیت جھلکتی ہے. اکیلے پن کا احساس انسان کو مایوس کر دیتا ہے. ان کی شاعری کا جائزہ لے تو یہ بھی اندازہ ہوتا ہے کہ فکر معاش کے ساتھ ساتھ جو جذبہ محبت پر حاوی ہو جاتا ہے اس عہد کی عکاسی بھی ان کی شاعری میں ملتی ہے. انہوں نے نہ صرف یہ بلکہ سیاسی مسائل کو بھی اپنی نظموں میں پیش کیا ہے. آگ کا پھول ان کی اکثر نظموں میں گہرائی کے ساتھ گہرائی بھی پائی جاتی ہے. اس مجموعے میں شاعر نے امید کی کرنوں کو نہایت ہی عمدہ عکاسی کی ہے. آگ کا پھول کا پہلا حصہ حرف دل سے آشنا ہے تو وہیں دوسرا حصہ حرف لب ہے. یعنی اس میں شاعر نے حالات کی عکاسی کی ہے تو اس کا تیسرا حصہ حرف جا ہے، جا پر منحصر ہے. بہرحال حمایت علی شاعر چونکہ تنہائیوں کی زندگی سے وابستہ تھے، اس لیے محبوب کے ملنے کے بعد بھی انہیں اپنی تنہائی کا احساس ہی رہتا ہے. وہ بھول نہیں پاتے ہیں کہ اپنی ابتدائی زندگی جس وقت وہ 2-3 سال کے تھے تب ان کی والدہ اللہ کو پیاری ہو گئی اور وہ تنہائی کا شکار ہو گئے. اس کرب کی جھلکیاں ان کی شاعری میں دکھائی دیتی ہے. اس شعر سے بھی اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کوئی ہمدم نہیں مانوس نہیں دم ساز نہیں، کوئی ہمدم نہیں مانوس نہیں دم ساز نہیں، اپنا غم کس کو کہوں کوئی بھی ہمراز نہیں. مٹی کا قرض یہ حمایت علی شاعر کا دوسرا شعری مجموعہ ہے. اس میں کچھ تاریخ کی جھلکیاں ملتی ہے تو کہیں حب الوطنی کا جذبہ ملتا ہے تو کہیں وہ اپنی مٹی کے قرض کو ادا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. میں اپنا مقالہ ایک شعر پر ختم کرتی ہوں جس میں حمایت علی شاعر نے مٹی کے قرض کے تعلق سے کہا ہے: میں ہوں اپنی روح پر لادے ہوئے مٹی کا قرض، میں ہوں اپنی روح پہ لادے ہوئے مٹی کا قرض، کوئی شاعر کہہ رہا ہے کوئی پیغمبر مجھے. شکریہ، جزاک اللہ. ایک بار پھر اعلان کیا جاتا ہے کہ وقت کی نزاکت اور اس کی قلت کو سمجھتے ہوئے مقالہ نگار اپنے مقالوں کو 10 منٹ میں اس کی تلخیص کے ساتھ اختتام کو پہنچائیں. اس کے بعد میں ڈاکٹر فردوس فاطمہ رمضان کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ اسٹیج پر آئے اور اپنا مقالہ پیش کریں. صدر نشین کو جلوہ افروز آج کے سیمینار کے سیشن کے صدر، ہمارے شعبے کی صدر صاحبہ ڈاکٹر کیرتی مالنی صاحبہ اور تمام مہمان، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے مقالے کا عنوان ہے استادوں کے استاد جے پی سعید. جے پی سعید کا اصل نام غوث محی الدین احمد صدیقی تھا، لیکن یہ اپنا نام صرف تعلیمی ڈگریوں اور سرکاری دستاویزات، سرکاری ریکارڈ میں آپ کو یہ نام ملے گا. وہ گھریلو نام یعنی عرفیت جیلانی پاشا رکھتے تھے. دوستوں نے ان کے نام کو مختصر کر کے جے پی پکارنا شروع کر دیا. چونکہ تخلص سعید رکھتے تھے اس لیے جے پی سعید کہلانے لگے اور یہی ان کا قلمی نام ہو گیا. جے پی سعید صاحب 1 مارچ 1932 کو اورنگ آباد کے ایک معزز اور علمی گھرانے میں پیدا ہوئے. ان کے والد محترم قاضی وزیر الدین صاحب شہر کے نامی وکیل تھے جو اردو، فارسی، شعر و ادب کا اعلیٰ ذوق رکھتے تھے. اس لیے والد کی نگرانی میں ہی ان کی ابتدائی تعلیم کا آغاز ہوا. والد انہیں پنڈ نامہ سعیدی، گلستان بوستان اور پنڈ نامہ اطار سے سبق آموز اشعار، حمد، نعت اور چھوٹی چھوٹی نظمیں ازبر کرواتے تھے. اس طرح کم عمری میں ہی شعر و سخن سے لگاؤ پیدا ہو گیا اور ذہن میں شعر و شاعری کے بنیادی خاکے تیار ہونے لگے. والد کے وفات کے بعد فارسی فلمس کا سلسلہ تو ختم ہو گیا، لیکن اردو نظم و نثر کا مطالعہ ان کا مشغلہ بن گیا. انہوں نے مشہور ادیبوں کے افسانے، ناول، تنقیدی اور تاریخی کتب کا مطالعہ کیا. شعراء میں میر و غالب سے لے کر فیض و مخدوم تک تقریباً سبھی زیر مطالعہ رہے. سعید صاحب نے 1947 میں 10ویں کا امتحان کامیاب کر کے 1958 میں عثمانیہ یونیورسٹی سے BA کی ڈگری حاصل کی. اسی سال 11 جولائی کو اورنگ آباد کے مولانا آزاد اسکول میں بحیثیت معلم مقرر ہوئے. اس کے بعد ناگپور یونیورسٹی سے MA کیا. 1965 میں B.Ed کی ڈگری بھی حاصل کی. اردو کے استاد کی حیثیت سے 32 سال خدمات انجام دی. اس دوران 14 سال اسکول کے صدر مدرس بھی رہے. 28 فروری
नौबत को मुलाजमत से संतोष हुए और वो अपने ज़माने में फ़ारसी के बेहतरीन उस्ताद माने जाते थे। उनकी तदरीस का नतीजा है कि उनके शागिर्द अदबी मैदान में अपना मकाम बना चुके हैं, जिनमें नूरुल हसनैन साहब, फारूक शमीम साहब, अजीम राही साहब काबिल ज़िक्र है। जेपी सईद साहब का हाफिज़ा गज़ब का था। उनको असातिज़ा और मासरीन के हज़ारों अशारियात थे। कई नामवर शोरा की गज़लें और नज़में ज़बानियात थी। शायद इसीलिए मरहूम डॉक्टर असमत जावेद ने उन्हें अशआर की डिक्शनरी के लक़ब से नवाजा था। चौके शायरी इनका मशगला था, इसलिए वो तबीयत माइल होने पर ही शेर कहते थे। इसलिए 50 साल शौक के बावजूद इनके सिर्फ 2 शेरी मजमूए मंजर आम पर आए। पहला मजमुआ गुलगश्त 1986 में शाये हुआ। गुलगश्त पे तबसरा करते हुए जगन्नाथ आजाद ने एक जगह लिखा है कि सईद की गजल का जो हर बैक वक्त रिवायत की अहमियत तस्लीम करने और रिवायत से बगावत पर आमदा होने से ही दिख रहा है। इनका दूसरी शेरी मजमुआ शाखे गुल उनके फर्जंद खाजी नवीद अहमद ने तरतीब देकर 2007 में शाये किया, जिसका नाम जेपी सईद ने अपने पसंदीदा शायर जिगर मुरादाबादी के एक शेर से मुस्तार लिया था। दोनों शेरी मजमुए की खूब पजीराई हुई। दोनों मजमुए में फिक्र और फन का तवाजुन और सलीखा नजर आता है। वो कभी बेमकसद शायरी नहीं करते थे। वो कहते हो नजर में शायरी की मकसद सुखन गोई, हो नजर में शायर की मकसद सुखन गोई, सिर्फ खाफियों पर ही शायरी नहीं होती। 20 फरवरी 1955 में चंद नौउमर फनकारों ने शोरा अदब की इस्लाह और हौसला अफजाई के पेश नजर एक अंजुमन मतले अदब कायम की गई। सईद साहब 1962 तक इस अंजुमन के सदर रहे। उन्हें उर्दू शायरी में उस्तादी का दर्जा हासिल था। डॉक्टर असमत जावेद भी उन्हें उस्ताद शायर तस्लीम करते हैं। वो सईद साहब की गजलों से मुतालिक कहते हैं, गजलों में वही रचाव, वही तवाजुन, वही फिक्र फन का इम्तिजाज है जिसके बाद उर्दू गजल एक सिन्फ सुखन की हैसियत से बारगाह से लेकर खानखा तक अपना सिक्का जमाती रही और शायरों की सफेद उलटना उसका अदना करिश्मा रह चुका है। सईद साहब ने गजलों के अलावा हम नात पागल नज़्में मरसी रुबायात में भी तबाज़ुमाई की है, लेकिन गजल में इनका फिक्री जौहर खुलकर नजर आता है। नहीं सईद मेरे पास शौकत अल्फाज, मेरी गजल में मगर खल्ब का गदाज तू है। हम सईद क्या जाने शेर के तकाज़ों को, हम तो बस तगज़ल को शायरी समझते हैं। भाईचारे का वादा किया अपना वादे से भाई मुकर्रा, यूं तो चारे में घपले हुए बहुत, भाईचारे में घपला न करना कभी। शायरी के अलावा मुख्तलिफ मौज़ूआत पर मज़ामीन तहरीर किया और फारसी से उर्दू में तराजुम भी किए। मजालिस कलीमी और एहसान शुमाइल का भी उन्होंने तर्जुमा किया। इस किताब में बेशकीमती अखलाकी तालीमात मिलती है। वो दीनियात के मुस्तनिद आलिम न थे, लेकिन अपने तौर पर तफसीर हदीस की शानदार तालीम हासिल की थी। डॉक्टर सहर सहीदी सईद साहब के एहतराम में लिखते हैं कि खातिर से एहतराम से सर झुक गया मेरा, खातिर से एहतराम से सर झुक गया मेरा, महफिल में जिक्र आया था जेपी सईद का। शुक्रिया। इनके बाद मैं प्रोफेसर कीर्ति मालिनी विठल जावले साहिबा से इल्तिमास करता हूँ कि वो स्टेज पर आए और अपना मकाला पेश करें। मोअज़्ज़िज़ दाइस, असातिज़ा इकराम, तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। अजीब हालत है, मौक़िफ़ के बाद डायरेक्ट जी सर। तो आज मैंने जो मकाला बनाया है उसका नाम कैफ़ी आज़मी की शायरी नज़्म के हवाले से। सिर्फ कैफ़ी आज़मी के नज़्म निगारी की बात करने मेरा मकसद है, तो तवज्जो चाहूँगी। बड़ी मुश्किल से पेपर बना हुआ है। रोशनी की तमन्ना करने वाले, उजालों की दुआएं मांगने वाले, बहारों के खूबसूरत ख्वाब देखने वाले, अपने अतराफ के तमाम इंसानों की खुशहाली और तरक्की के लिए फिक्रमंद,
ظاہر و باطن ایک اپنے احساسات کو بیان کرنے والے، غریبوں کے دکھ درد کو محسوس کرنے والے، ظالم اور ناانصافی کے خلاف آواز بلند کرنے والے، انسان دوستی کے مذہب کو ماننے والے، سرمایہ داری سے ٹکرانے والے، فطرت کے مالک، سامراجیت سے نفرت کرنے والے، عدل و انصاف، برابری و مساوات اور اشتراکیت کے ہمنوا، ملک میں امن و اتحاد کے قائل، قوم پرستی کے جذبے سے سرشار، سیکولرزم میں یقین رکھنے والے، مساوات سے عقیدت کرنے والے شاعر کا نام کیفی اعظمی ہے۔ السلام علیکم۔ آپ کی پیدائش 1919 لکھی ہوئی ہے، 14 جنوری 1919، لیکن خود آپ نے بتایا ہے کہ میری پیدائش 1918 میں ہوئی ہے۔ مجوان پور عظیم گڑھ اتر پردیش کے ایک مذہبی گھرانے میں 14 جنوری 1919 میں اطہر حسین رضوی کی ولادت ہوئی، حوالہ کتاب اگر کہنا ہے تو نقاد کے روح سے، لیکن وہ اپنی پیدائش 1818 لکھتے ہیں، جو اردو ادب میں ایک کیفی اعظمی کے نام سے پہچانے جاتے ہیں۔ گھر کا ماحول شعر و شاعری کے لیے سازگار تھا۔ کیفی کے والد شاعری کا ذوق رکھتے تھے، ان کے والد کبھی کبھار فارسی میں شعر کہا کرتے تھے۔ کیفی کے تینوں بھائی شاعر تھے، اسی لیے کیفی کا یہ کہنا ہے کہ شاعری ان کو وراثت میں ملی تھی۔ بچپن ہی سے یعنی 11 سال کی عمر سے کیفی نے شعر کہنا شروع کیا تھا۔ پروفیسر ظفر احمد نظامی کیفی کا جو خاکہ پیش کرتے ہیں، اس طرح لکھتے ہیں کہ ان کی شخصیت ابھر کر ہمارے آنکھوں کے سامنے آ جاتی ہے۔ چہرہ مثل کتاب، آنکھوں میں فکر کی تب و تاب، کھلی ہوئی پیشانی، بڑے پن کی نشانی، ابری ہوئی ناک، زبان بے باک، بھرے ہوئے گال، سر پہ گھنگرالے بال، شخصیت باوقار، مردانہ چاہت کا شکار، یہ تھے نامور شاعر و ادیب، بیچاری اردو کے حبیب و تقیب، ممتاز فلمکار، مکالمہ نویس و نغمہ نگار کیفی اعظمی، شان انقلاب، ترقی پسندی کا سرخ گلاب۔ کیفی اعظمی کی شاعری کو آسانی سے 3 ادوار میں یا 3 مراحل میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ پہلا دور جو ابتدا سے 1945 تک کا ہے، اور اس دور میں جو مجموعہ کلام آپ کا منظر عام پر آیا ہے، اس کا نام ہے جھنکار۔ اس میں سیاسی اور رومانوی دونوں طرح کی نظمیں ملتی ہے۔ دوسرا دور 1945 سے 1962 تک کا ہے۔ اس دور میں آخر شب یہ مجموعہ کلام شائع ہوا۔ شاعری میں پختگی پیدا ہوئی۔ اس دور کے موضوعات وقتی اور ہنگامی رہے۔ تیسرا دور 1962 سے آگے کا ہے۔ فکر اور فن دونوں میں مزید نکھار پیدا ہوا، انہیں بہت شہرت حاصل ہوئی۔ اس دور میں آوارہ سجدے مجموعہ کلام منظر عام پر آیا۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے مجلس شورا کو مکمل کیا۔ کیفی اعظمی کی ابتدائی نظمیں رومانوی نظمیں ہیں۔ مثال کے طور پر احتیاط نظم میں پیش کرنا چاہتی ہوں، 1-2 بند۔ آپ تو آغوش تصور میں بھی آیا نہ کرو، اب تو آغوش تصور میں بھی آیا نہ کرو، مجھ سے بکھرے ہوئے گیسو نہیں دیکھے جاتے، مجھ سے بکھرے ہوئے گیسو نہیں دیکھے جاتے، سرخ آنکھوں کی قسم، کانپتی پلکوں کی قسم، تھر تھراتے ہوئے آنسو نہیں دیکھے جاتے، تھر تھراتے ہوئے آنسو نہیں دیکھے جاتے۔ یہاں سرخ آنکھوں کا تذکرہ ایسی آنکھوں کے لیے ہے جن سے نیند کوسوں دور ہے، اور ان آنکھوں میں ستارے یعنی آنسو جھلملا رہے ہیں۔ دوسری نظم رومانوی نظموں کا ہی ذکر کیا ہے میں نے یہاں پر۔ نظم سویرے سویرے بھی ایک رومانی نظم ہے۔ اس نظم میں محبوب کا سراپا بیان کیا گیا ہے، اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ محبوب کا وجود کس طرح شاعر کی ذات پر چھایا رہتا ہے۔ پھر توجہ چاہوں گی، نہ پوچھو وہ کس طرح آ کر سدھاری، نہ پوچھو وہ کس طرح آ کر سدھاری، میری ساری ہستی پہ چھا کر سدھاری، میری ساری ہستی پہ چھا کر سدھاری، خراما خراما پشاما پشاما، خود اپنے سے بھی چھپ چھپا کر سدھاری، خود اپنے سے بھی چھپ چھپا کر سدھاری۔ دوسری اور ایک نظم کے کچھ الگ الگ نظم کا تھوڑا تھوڑا ذکر کرتے آگے بڑھ رہی ہوں۔ نظم پہلا سلام کیفی اعظمی کی رومانوی نظم میں اہم مقام تک لے جانے میں اہم رول ادا کرتی ہے۔ چند بند،
उठती झुकती निगाहों में कोई पैगाम, उठती झुकती निगाहों में कोई पैगाम, कैसे भूलो किसी का वो पहला सलाम। रंग सा खाल वो खत से झलकने लगा, सर से रंगीन आंचल ढलकने लगा। अजनबियत निगाहें चुराने लगी, दिल धड़कने लगा, लहर आने लगी। सांस में एक गुलाबी ग्रह पड़ गई, होठ थराए सिमटे नजर गड़ गई। क्यों मैं बेखसद वो बेअज़म वो बेवास, दूसरी सिमत घिरा के तकने लगा। रोमानी नज़्मों में और एक नज़्म बोसा के चंद बंद फिर तवज्जो चाहूंगी। जब भी चूम लेता हूँ उन हसीन आंखों को, जब भी चूम लेता हूँ उन हसीन आंखों को, सौ दिए अंधेरे में झिलमिलाने लगते हैं, सौ दिए अंधेरे में झिलमिलाने लगते हैं। खुश्क होठों में जैसे दिल खींच आता है, दिल में कितने आईने थरथराने लगते हैं, रक्स करने लगती है मूरतें। बहुत शुक्रिया। तो इस तरह से मैंने सिर्फ उनकी रोमानवी नज़्मों के चंद बंद आप तक पहुंचाने की कोशिश की है। पेपर तवील होगा, उस पेपर में तीनों अदवार की रोमानवी नज़्मों के साथ साथ सियासी नज़्मों का भी जिक्र करूंगी। आपने बगौर सुना और दाद दिए, इसलिए बहुत शुक्रिया। शायद मैंने शायरी का ये पहला रोमानी पेपर सुनाया है। बहुत शुक्रिया। बड़ी हिम्मत से हमारे सामने कुछ ऑनलाइन ज्वाइन हो रहे हैं। मैं ऑनलाइन ज्वाइन होने वालों में सबसे पहले मकाला निगार शबाना परवीन काजी पार्टी नजरुल यूनिवर्सिटी वेस्ट बंगाल को दावत देता हूँ कि वो अपना मकाला इस तौर पर शुरू करें कि पहले अपना नाम बताएं, उसके बाद में अपने कॉलेज यूनिवर्सिटी का नाम बताएं, उसके बाद में अपना मकाला स्टार्ट करें। मैं शबाना परवीन हूँ। मैं टीडीबी कॉलेज रानीगंज रिसर्च स्कॉलर हूँ, जो कि आजमगढ़ निगम हूँ। मेरे मकाले का अनुवाद है आज़ादी के बाद उर्दू गज़ल के बदलते रुझान। मकाले शुरू करते हैं। नज़र हजम अजीम तिब्बत सुखन है, उर्दू शायरी की तारीख पर नजर डाली जाए तो ये बात बला भूली जा सकती है कि उर्दू असनान सुखन में जो शोहरत व मकबूलियत नज़म के हिस्से में आई वो किसी और सिंपल सुखन को न मिल सके। लिहाजा रशीद अहमद सिद्दीकी का ये कहना वजह है कि गज़ल उर्दू शायरी की आबू है और आज हम सुनो ये कहकर गज़ल का मीज़ान बुलंद कर किया। नज़म में ज़ात भी है और हमारी बात भी और तुम्हारी बात भी है। गज़ल का दामन मौसम इश्क, रंगीनी व दानाई, असल आफरीन, सोज़ व उदास, तख़य्युल की बुलंदी, तसव्वुफ़ के मसाइल और फ़लसफ़े की नज़र से मालूमात और हर दौर की गज़ल दाख़िली व ख़ारिजी सिफ़ात व एहसासात और वादात क़ल्बी को पेश करने का बेहतरीन वसीला इज़हार रही है। लेकिन इस शोहर आफाक मकबूलियत के बावजूद इसके दामन पर एतराज़ात के छींटे भी लगे। कलीमुद्दीन अहमद ने इसे नीम बहशी सिंपल सुखन कहा, खाली को इसमें संदाज की बू महसूस हुई और अजमतुल्लाह खान ने तो गज़ल की गर्दन बेतकल्लुफ़ और बेतकान मार देने का मशवरा दिया। लेकिन तमाम तर एतराज़ात के बावजूद गज़ल का आफताब आज भी पूरे आबोताब के साथ उर्दू शायरी के उफ़क़ पर नुमाया है। क्लासिकल ने उर्दू गज़ल को उसकी लताफत, इश्क की रंगीनी और ज़बान की चाशनी से मालामाल किया है। मीठी गज़लों में दर्द गम और इम्तिदाद ज़माने का गिला है, तो गालिब के यहाँ फिक्र की बुलंदी मौजूद है। जबकि इक़बाल ने खुदी का फ़लसफ़ा और मर्द मोमिन का तस्वुर पेश करके उर्दू गज़ल को ताबीरी अता की है। तरक्की पसंद तहरीक की पैदा हुई। इस तहरीक में शायरी में जिंदगी के वक्त समाजी हकीकत निगारी और जागीरदारों की असलियत और इस्तेहसाल तबके की नुमाइंदगी को शायरी का असल जौहर करार दिया। तरक्की पसंद शायरों ने नज़्मों और खुसूसी तवज्जो दी, क्योंकि वो जिस तरह की मकसदी शायरी को परवान देना चाहते थे इसके लिए नज़्म की हैत मौजू करार पाई, लेकिन खाली न रही। तरक्की पसंद शुआरा में फैज़, मजाज, मखदूम, फराक, परवेज़ शाहिदी, अहमद नदीम कासमी, अश्क अहमद सईद वगैरह ने अपनी गज़लों के हवाले से अपने अहद के मसाइल बयान किए हैं।
1947 के बाद उर्दू शायरी के रुझान में एक नई तब्दीली का एहसास होता है। मुल्क आज़ाद तो हो गया, लेकिन वो आज़ादी न थी जिसका जिक्र फैज ने भी किया है। ये आज़ादी शाम गम लिए आई। मुल्क आज़ाद तो हो गया, लेकिन दो हिस्सों में बंटकर, हिंदुस्तान और पाकिस्तान। इस तकसीम के साथ ही हर तरफ पर कबाराना फसादात का बाजार गर्म हो गया। कत्ल व गारतगिरी आम हो गई। करोड़ों लोग बेघर हुए और हिजरत पर मजबूर हुए। लाखों की तादाद में लोग मारे गए। लड़कियां अपनी इस्मत से महरूम हुई। इन सारे वाकयात ने लोगों के दिलों और जहन पर गहरे असरात मुर्तब किए। हमारे शायर व अदीब भी इससे मुतासिर हुए बगैर न रह सके। शौरा व अदबा की बड़ी तादाद भी हिजरत के कर्ब से दोचार थी। उस अहद के शौरा के कलाम में तकसीम का दर्द, हिजरत का कर्ब और फसादात का मंजर शिद्दत से महसूस किया जा सकता है। इन शौरा ने